बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, आज यहाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी में चौथी प्लांट प्रोटेक्शन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया और इस हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं शोबा प्लांट प्रोटेक्शन के डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशफाक साहब। हम उनसे जानते हैं कि इस दौर जदीद में जब पूरी दुनिया में मौसमियाती तब्दीलियाँ जो हैं वो रूनुमा हो रही हैं, माहौलियाती आलूदगी है और दीगर बहुत सारे अवामिल ऐसे हैं जो ज़राअत को मुतासर कर रहे हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे डॉक्टर साहब से कि किस तरह हम अपनी ज़राअत को इन तब्दीलियों से और जो मौसमियाती असरात हैं इनसे बचा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि ये क्लाइमेट चेंज की वजह से क्रॉप पैटर्न चेंज हो रहा है, पैथोजन की जो है वो ग्रोथ चेंज हो रही है। पैथोजन जो पहले नहीं थे वो उनके अंदर एक रेवोल्यूशन आ रही है, वो भी इनोवेशन के साथ आ रहे हैं। तो इसलिए अंडर करंट सिनेरियो क्रॉप पैटर्न के हिसाब से हम इन पैथोजन को, इन इंसेक्ट पेस्ट को एड्रेस कर रहे हैं, क्योंकि अकॉर्डिंग टू द चेंजिंग क्लाइमेट हमारा क्रॉप पैटर्न जब चेंज हो रहा है, जैसे राइस पहले राइस एरिया में था, मुल्तान तक पहुंच गई, उनके पैथोजन भी इधर आ रहे हैं। तो इसी तरह काटन कम हो रही है और मेज़ आ रही है। तो ये सारे एड्रेस जो चेंजिंग क्लाइमेट की वजह से आ रहे हैं, तो उनको एड्रेस करने के लिए आज की कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, जिसमें साइंटिस्ट अपनी रिसर्च और अपनी फाइंडिंग्स दे रहे हैं ताकि हम पॉलिसी और रिकमेंडेशन दे के इस इशू को रिजॉल्व कर सकें। डॉक्टर साहब, इसमें कोई शक नहीं, जो ज़राअत है ये पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, लेकिन हमारा जहाँ बहुत पढ़े लिखा तबका भी ज़राअत से वाबस्ता है, लेकिन नाखानदा तबका भी ज़राअत से वाबस्ता है, जो प्लांट प्रोटेक्शन की अहमियत को नहीं समझता कि प्लांट प्रोटेक्शन है क्या। तो ज़रा सादा लफ्ज़ों में हमारे काश्तकारों में ये बताइए कि ये प्लांट प्रोटेक्शन है क्या और किस तरह काश्तकार इस तरीक़ाकार को इख्तियार कर सकते हैं अपनी फसलों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। इसमें यह है कि प्लांट प्रोटेक्शन में हमारे कीड़े मकोड़े, हशरात जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं वो आ जाते हैं, और बीमारियां जो क्रॉप्स की बीमारी हैं, जैसे ह्यूमन भी बीमारी होती है, क्रॉप की बीमारियां वो आ जाती हैं, और दूसरा जड़ी बूटियां जो फसलों में होती हैं। तो ये तीनों जो हैं ये प्लांट प्रोटेक्शन की डोमेन में आ जाते हैं। तो हमारे फार्मर जो हैं उनको जो है ना, हमारे स्टूडेंट्स भी, रिसर्चर भी, और इसके अलावा हमारा जो डिजिटल रेडियो है उसके ज़रिए भी, और आप दोस्तों के थ्रू भी इंफॉर्मेशन जा रही है वो इस अवेयरनेस को लेके, और वो अगर किसी को कोई इशू होता है वो यूनिवर्सिटी भी रब्ता कर लेती हैं और पंजाब गवर्नमेंट से भी, और इसको रिजॉल्व कर रहे हैं। और फार्मर जो है अब काफ़ी नौ रखते हैं, अपनी अवेयरनेस रखते हैं, जो मेन कीड़े हैं, जो मेन बीमारियां हैं, और उनको वो एड्रेस कर रहे हैं हमारे आप जैसे दोस्तों के तावन से। पैदावार में इजाफा के लिए प्लांट प्रोटेक्शन किस हद तक ज़रूरी है? प्लांट प्रोटेक्शन का अगर आप देखें तो प्लांट प्रोटेक्शन की बेस पे मोर देन 50% आपकी सक्सेस इसी पे डिपेंड करती है, क्योंकि ये सीड से स्टार्ट होती है प्लांट प्रोटेक्शन। हेल्दी सीड, डिजीज़ फ्री सीड है, फिर उसके बाद क्रॉप अगर लग जाती है तो वहाँ बीमारियों, कीड़े मकोड़ों और जड़ी बूटियों से इसका लॉस मोर देन 50% हो सकता है। अगर आप इसको एड्रेस करें तो सिर्फ वीड्स 30% से ज़्यादा लॉस करती हैं। इसी तरह इंसेक्ट पेस्ट दोनों मिलकर 30% से ज़्यादा लॉस कर देते हैं। तो 60% ऑफ द लॉस हमारा यहीं चले जाता है, और इन्वायरमेंटल चेंज की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से ये लॉस और मज़ीद जो है ना बढ़ता जा रहा है। तो अगर हम प्लांट प्रोटेक्शन को एड्रेस कर लें तो बास क्रॉप में तो ये 100% भी लॉस कर देते हैं। तो इससे हम मोर देन 60% जो है लॉसेज हैं उनसे अवॉइड कर सकते हैं। प्लांट प्रोटेक्शन के लिए काश्तकारों का जदीद पेस्टिसाइड के तरीका इस्तेमाल से और खादों ज़रा इस पेस्टिसाइड के इस्तेमाल के बारे में आगाह रहना कितना ज़रूरी है? ये उनके लिए इतना ही आगाह रहना ज़रूरी है जितना उनको एंड पे अपनी प्रोड्यूस लेना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे पैथोजन के अंदर और इंसेक्ट के अंदर रेजिस्टेंस आ रही है, क्योंकि अगर वो जुडिशल यूज़ पेस्टिसाइड का और अकॉर्डिंग टू न्यू केमिस्ट्री यूज़ नहीं करेंगे तो उनका लॉस होगा, उनका जो है ना वेस्ट होगा। तो इसलिए उनको अप टू डेट रहना चाहिए और महकमे एग्रीकल्चर और यूनिवर्सिटी के साथ, ताकि वो अब जो प्रॉपर उसकी डोज़ है, प्रॉपर रिकमेंडेशन है, प्रॉपर उसकी पेस्टिसाइड है वही यूज़ करें, और उनका लॉस मिनिमाइज़ हो, और उनको जो प्रोड्यूस है उसमें बेनिफिट और जो इजाफा वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। जी, मेरा नाम डॉक्टर अख्तर हमीद है और मैं असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे काम कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी के अंदर। हमारी ये जो 2 रोज़ा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसका बेसिकली मकसद ये था
کہ ہم اپنے جو کاشتکار بھائی ہیں اور جو ان کی زراعت کے اندر آنے والے پرابلمس ہیں ان کو ایکچولی ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے سارے لوگ ڈسکس کریں. اس کے لیے ہم نے انٹرنیشنل ورلڈ سے بھی، ملائیشیا سے، انڈونیشیا سے، چائنا سے بھی ریسرچرز کو آن لائن لیا ہوا ہے. پلس ہم نے فارمرز کو، کسانوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے. جو انڈسٹری اور پیسٹیسائڈ کے جو لوگ ہیں ان کو بھی ہم نے اسی پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا ہے تاکہ ہماری زراعت کو آنے والے اس ٹائم جو درپیش چیلنجز ہیں، جو مسئلے مسائل ہیں، خاص طور پہ جو انوائرمنٹ کی وجہ سے اور موسمی حالات کی وجہ سے ایگریکلچر کے اندر اس کی پروڈکشن میں کمی آ رہی ہے، اس کو کس طریقے سے ہم جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں، اس کو کم کر سکتے ہیں اور اپنی ایگریکلچر کی پروڈکشن کو انہانس کر سکتے ہیں، اس کو بڑھا سکتے ہیں اور اس کا اکانومی کے اندر ایک پازیٹیو رول پلے کر سکتے ہیں. ہم میرا نام کنزا علی اور میں MNS یونیورسٹی میں پلانٹ پیتھولوجی 7 سیمسٹر کی اسٹوڈنٹ ہوں اور ہماری یہ 4th انٹرنیشنل کانفرنس ہم نے اس کی انیگوریشن اس لیے کیا ہے تاکہ جو موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے کراپس پہ پیسٹ اور ڈیزیزز کا اٹیک ہوتا ہے ہم اس کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم نے فارمرز کو بلایا ہے، انڈسٹریلسٹ کو بلایا ہے، ہمارے ریسرچرز ہیں یہاں پہ، فیکلٹیز ہیں، تاکہ فارمرز اپنا ہمیں مسئلہ بتا سکیں اور ہم ان کو اس چیز کا سلیوشن دے سکیں. کیونکہ موسم جیسے گرمی زیادہ ہو گئی ہے تو اس کا پلانٹ سے بہت برا ایفیکٹ پڑ رہا ہے. ہماری کراپس جیسے مکئی میں، کاٹن میں، اس میں کیڑوں کی تعداد زیادہ ہو گئی ہے. ہم اس کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں، اس کے لیے ہم نے ریسرچرز کو بلایا ہے. وہ ہمیں انوویشن ٹیکنیکس دیتے ہیں جس کی وجہ سے ہم لوگ اس کو بیٹر کر سکتے ہیں. لیکن فارمرز کے لیے میسیج ہے آپ انوویشن کو ضرور اڈاپٹ کریں، یہ ٹیکنیکل سیشن ضرور اٹینڈ کریں اور اس سے ہماری پیداوار بڑھ سکتی ہے. کے ساتھ ساتھ جو بیماریاں ہیں وہ بھی مختلف نوعیت کی بیماریاں آ رہی ہیں اور جو کیڑے مکوڑے ہیں جو فصلوں پر حملہ کرتے ہیں ان میں بھی جو ریزسٹنس پاور ہے، قوت مدافعت ہے دوائیوں کے اگینسٹ، وہ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان بیماریوں پر قابو پانے کے لیے اور کیڑوں پر قابو پانے کے لیے جدید جو ریسرچ ہے اور جدید دوائیوں کی ہمارے کاشتکاروں کو کس حد تک ضرورت ہے؟ ان کی ضرورت ہمیں زیادہ ہے، لیکن زیادہ اگر ہم بایولوجیکل پیسٹیسائڈس پہ جائیں تو وہ اس کو کنٹرول کرنے میں زیادہ ہیلپ فل ہو سکتی ہے. اگر ہم بہت ساری پیسٹیسائڈز یوز کرنے لگ جائیں، کیمیکلز یوز کرنے لگ جائیں، اس سے الٹیمیٹلی ہماری پیداوار بھی کم ہوگی اور ہماری کوالٹی بھی خراب ہوگی. تو بایولوجیکل چیزوں پہ جانا، نینو ٹیکنالوجی پہ جانا زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ نے یہ بہت اچھی بات کی ہے کہ ہمارے جو کاشتکار ہیں ان کو زیادہ تر جو پیسٹیسائڈ ہیں اس کو استعمال کرنے کی بجائے کیڑوں کے بایولوجیکل کنٹرول کی طرف جانا چاہیے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو بایولوجیکل کنٹرول ہے اس طرح کے کیڑوں کو روکنے کا، یہ طریقے کس طرح عام ہے اور ان کو جاننے کے لیے کاشتکاروں کو کہاں رابطہ کرنا چاہیے اور کیسے آگاہی حاصل کرنی چاہیے؟ ان کے لیے ہمارے اسی 4th کانفرنس میں یہی چیزیں بتائی جا رہی ہیں کہ آپ بایولوجیکل کنٹرول پہ جائیں، لیکن پیسٹیسائڈس بھی یوز کرنے چاہیے، یہ نہیں کہ بالکل نہ یوز کریں، لیکن آپ بایولوجیکل کنٹرول پہ آئیں. اس کے لیے اس کے الگ سے کورسز بھی ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ ٹیکنالوجیز جو نئی انوویشنز آتی ہیں اس میں بھی آپ بایولوجیکل کنٹرول یوز کر سکتے ہیں. ہم جیسے ایک بایولوجیکل ایجنٹ ہے، ہم اس کو ریپ کر دیتے ہیں، سیڈ کے اوپر کوٹ کر دیتے ہیں اس کو، یا پھر ہم اس کو ڈائریکٹ اپلائی کر دیتے ہیں یا اس کی فارمولیشنز بنا کے اپلائی کرتے ہیں. بایو پیسٹیسائڈس کہتے ہیں ان کو یا بایو فرٹیلائزرز کہتے ہیں، وہ بھی بن سکتے ہیں. ناظرین، آپ نے یہاں محمد نواز شریف زرعی یونیورسٹی میں 4تھی پلانٹ پروٹیکشن انٹرنیشنل کانفرنس کے انعقاد کے حوالے سے یہاں کے پروفیسرز، طلبہ و طالبات کی باتیں سنی کہ دور جدید میں جس طرح کے دنیا بھر میں اور پاکستان میں موسمیاتی تبدیلیاں اپنا اثر دکھا رہی ہیں اور فصلوں پر کیڑوں کا اور بیماریوں کے اثرات بہت زیادہ ہو رہے ہیں، تو کس طرح ان پر قابو پایا جا سکتا ہے اور زرعی پیداوار بڑھانے کے لیے، بیماریوں اور کیڑوں کے کنٹرول کے لیے جہاں پیسٹیسائڈ کی ضرورت ہے، زہروں کی ضرورت ہے، وہاں کاشتکاروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان چیزوں کے کنٹرول کے لیے بایولوجیکل کنٹرول کی طرف جائیں تاکہ ان کی جو پیداواری اخراجات ہیں وہ بھی کم ہوں اور ان کی جو پیداوار ہے اس میں بھی اضافہ ہو. تو ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.